अस्सलाम वालेकुम सामीन, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है गुलाम। रिदा अफजल की इकलौती बेटी थी। दोनों मियाँ बीवी की बेइंतहा लाडली बेटी। रिदा की तालीम मुकम्मल हो चुकी थी, कुछ करना चाहती थी अपने लिए। अफजल ने खुली आज़ादी दे रखी थी, वो अपने हर फैसले में आज़ाद थी। रिदा के वालिद का ट्रांसपोर्ट का काम था। रिदा ही वारिस थी हर चीज़ की, लेकिन रिदा अपना काम करना चाहती थी। अफजल ने कहा कि है तो सही अपना कारोबार, ये भी तो तुम्हारा ही है। नहीं, मैं खुद करना चाहती हूँ। कर लो जो करना है, मुझे अपना खुद का कुछ शुरू करना है। तो क्या सोचा है तुमने? बताओ तो सही मुझे। मुझे रेस्टोरेंट खोलना है। ये क्या बात हुई भला? नहीं, मुझे करना है बस। अच्छा ठीक है। फिर रिदा तैयारी में लग गई। अफजल ने जगह भी उसे खरीद कर दी। रिदा के नाम से ही रेस्टोरेंट ओपन हो गया। स्टाफ भी उन्हें बहुत अच्छा मिल गया। रिदा खुश थी, अब डेली टाइम से जाती, सारा दिन ऑफिस में बैठी रहती। 1 साल हो गया था, रेस्टोरेंट चल गया था और अच्छी खासी इनकम हो रही थी। अफजल भी खुश था कि रिदा खुश है, लेकिन उसे उसकी शादी की भी फिक्र थी। लेकिन रिदा को इस चीज में कोई दिलचस्पी नहीं थी। अफजल को ये था कि एक ही है, ये भी चली गई तो मेरा क्या बनेगा। रिदा को भी ये एहसास था, शायद इसीलिए वो भी इस टॉपिक पे बात नहीं करती थी। अफजल को अपनी कंपनी के लिए एक अकाउंटेंट की जरूरत थी। उसने इश्तिहार दिया हुआ था, काफी लोग इंटरव्यू के लिए आए। अफजल की समझ में कोई भी नहीं आ रहा था। आज तीसरा दिन था। खूबरू नौजवान ऑफिस में दाखिल हुआ, कपड़ों से किसी गरीब घर का लग रहा था। अफजल ने उसे सर से पांव तक देखा। उसकी हालत से साफ नजर आ रहा था, लेकिन चेहरे पर रोब और दबदबा था। खूबसूरत भी था। अफजल ने उसकी सीवी चेक की। अच्छा खासा काबिल इंसान था। जी जवार हसन, कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ। आपकी फैमिली के मुतालिक पूछ सकता हूँ? जी सर, मैं अकेला हूँ, वालिदैन नहीं है, एक बहन है और वो भी शादीशुदा है और दूसरे शहर में रहती है। मैं यहाँ अकेला रहता हूँ। पहले कहीं जॉब करते थे जी, लेकिन सैलरी इश्यूज की वजह से मुझे छोड़नी पड़ी। सही हो गया। यहाँ ऐसा कोई इशू नहीं होगा, हमें सिर्फ अच्छा काम चाहिए। अफजल ने उसकी अच्छी खासी सैलरी लगा दी और जॉब भी दे दी। सवार हसन को क्या पता था कि अफजल को एक गुलाम चाहिए था। वो बहुत कुछ सोच चुका था। जवार अफजल की उम्मीदों पर पूरा उतर रहा था। वो बेइंतहा ईमानदार इंसान था और काम भी बहुत अच्छे से कर रहा था। वक्त का भी बहुत पाबंद था। अफजल उससे बहुत खुश था। काफी दिन हो गए थे। आज सुबह ही उसने अफजल को बोल दिया कि मेरे साथ चलना है आज तुम्हें। खैरियत सर? हाँ खैरियत ही है, तैयार रहना बस। जी ठीक है। सारा दिन काम में गुजर गया। शाम को अफजल ने उसे बुलाया और चलने के लिए कहा। गाड़ी अफजल खुद ड्राइव कर रहा था, ड्राइवर को वो भेज चुका था। जवार हसन को लेकर वो चल दिए। गाड़ी एक बड़े मॉल के आगे रुकी। सर यहाँ से क्या लेना है? अरे चलो यार, बताता हूँ तुम्हें। गाड़ी चलानी आती है? जी आती है सर। ठीक है, फिर वापसी पर चेक करता हूँ तुम्हें। वो अंदर चल दिए। ने जवार के लिए काफी सारे ड्रेसेस लिए और अपने लिए भी। जवार मना करता रह गया। फिर शूज भी लिए। जवार शर्मिंदा हो रहा था। अरे यार, तुम मेरे साथ काम करते हो। नहीं सर, आप मालिक हैं और मैं वर्कर। अब आइंदा कभी ये मत बोलना। ठीक है सर, नहीं बोलता। आप मेरी सैलरी में से पैसे काट लीजिएगा। नहीं, तुम मेरे बेटे हो और दोस्त भी। जवार शायद परेशान हो रहा था। उसकी ये मेहरबानी उसे समझ में नहीं आ रही थी, मगर अफसल तो जानता था कि वो क्या कर रहा है। फिर वो एक जगह खाना खाने बैठ गए। काफी बातें हुई। जवार के चेहरे से नजर आ रहा था कि वो परेशान हो रहा है। फिर वापसी पर अफजल ने उसे ड्राइविंग सीट पर बिठा दिया। चलो अपने घर, वो लेकर चल दिया। वो एक काम सा इलाका था, घर भी वाजबी था। अफजल कुछ देर बैठा और सामान छोड़कर चल दिया और जवार से कहा, ये पहनने के लिए हैं। अच्छा सर, अब तो पहनना ही पड़ेंगे। अच्छी बात है, मिलते हैं सुबह।
وہ کار میں بیٹھا ہی تھا کہ ردا کی کال آ گئی۔ کہاں ہیں آپ؟ یہی ہوں، آ رہا ہوں۔ وہ جلدی سے گھر پہنچا۔ ردا بھی آ چکی تھی۔ افضل اسے دیکھ کر گہری سوچ میں پڑ گیا۔ ردا نے جھنجھوڑ ڈالا، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ کچھ نہیں ہوا، کیا سوچ رہے ہیں؟ کچھ نہیں۔ افضل کے چہرے پر معنی خیز مسکراہٹ تھی۔ تم سناؤ، کیا چل رہا ہے؟ کیسا ہے ریسٹورنٹ تمہارا؟ زبردست، آؤں گا کسی دن۔ ٹھیک ہے، لیکن بتا کر آئیے گا۔ دوسرے دن زوار حسن نیو کپڑوں میں بہت اچھے لگ رہے تھے۔ زبردست ینگ مین، بہت خوبصورت لگ رہے ہو۔ آج چلیں کھانا کھانے؟ زوار ہنس دیا، ٹھیک ہے سر۔ افضل بھی ہنس دیا۔ شام کو وہ ردا کو بتا کر ردا کے ریسٹورنٹ پہ تھے۔ زوار، یہ میری بیٹی کا ہے۔ اچھا، وہ حیران ہو رہا تھا۔ پھر کھانا لگ گیا۔ ردا بھی آ گئی، وہ بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھ گئی۔ افضل نظریں جھکا کے بیٹھا تھا، اس کا سارا دھیان کھانے کی طرف تھا۔ وہ افضل سے باتیں بھی کر رہا تھا۔ ردا بھی جان چکی تھی وہ کون تھا۔ اس کی شخصیت امپریسو تھی۔ ردا کو بھی اچھا لگا۔ پھر کھانا کھا کر افضل اسے چھوڑتے ہوئے واپس آ گیا۔ دوسرے دن وہ آفس آیا تو افضل نے اسے سرپرائز کر دیا۔ گاڑی کی چابی دے کر کہا، مجھے کافی دن سے محسوس ہو رہا تھا کہ تمہارے پاس گاڑی نہیں ہے۔ آج کھانا میرے ساتھ، میرے گھر پر۔ لیکن سر، آج تو میرا حق بنتا ہے آپ کو کھانا کھلاؤں۔ ہمیشہ آپ کھلاتے ہیں۔ نہیں یار، آج میرے گھر۔ پھر کسی دن، کل صحیح، ٹھیک ہے سر۔ رات کو وہ افضل کے ساتھ افضل کے گھر پر تھا۔ وہ بہت متاثر تھا۔ گھر بہت خوبصورت تھا اور علاقہ بھی بہت اچھا۔ ردا کے والدین بھی اچھے تھے۔ افضل کو تو زوار جان گیا تھا۔ کھانا کھا کر وہ شکریہ ادا کر کے چل دیا۔ افضل نے بیوی اور بیٹی کو بتا دیا کہ وہ کس وجہ سے زوار حسن پر مہربان ہے۔ دونوں ہی خوش تھیں۔ اصل میں افضل ردا کو اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے زوار حسن کو پسند کیا تھا۔ اب صرف زوار حسن سے بات کرنا باقی تھا۔ اب موقع کی تلاش میں تھا۔ موقع بھی اسے مل ہی گیا۔ آج زوار ڈیوٹی پر نہیں آیا تھا۔ افضل نے کچھ دیر تو اس کا انتظار کیا، پھر کال کی جو اس نے پک ہی نہیں کی تو افضل اس کے گھر چلا گیا۔ کافی دیر بیل دیتا رہا۔ وہ آیا تو بخار سے نڈھال تھا۔ افضل اسے لے کے پہلے ہاسپٹل پہنچا، وہاں سے ٹریٹمنٹ لے کے وہ اسے اپنے ساتھ اپنے گھر ہی لے گیا۔ میڈیسن دے کر اسے لٹا دیا۔ کافی دیر بعد اس کی طبیعت ٹھیک ہوئی۔ افضل اس کے پاس ہی بیٹھا تھا، اس کے سر پر ہاتھ رکھے۔ یہ کیا کر رہے ہیں سر؟ نہیں، کوئی بات نہیں، آپ بہت اچھے ہیں، تم خود اچھے ہو۔ تمہاری حالت صحیح نہیں تھی، اسی لیے گھر لے آیا۔ ہاں، کس کے آسرے پہ چھوڑتا وہاں تمہیں؟ جی سر، میرا کوئی نہیں ہے، بری بات میں ہوں تمہارا، ایسا کرو گے تو اچھی بات نہیں ہے نا۔ تم ہمیشہ کے لیے میرے بیٹے بن جاؤ، میں ردا سے تمہاری شادی کر دیتا ہوں۔ زوار حسن کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا اور وہ ان کو دیکھے جا رہا تھا۔ لیکن سر، میں ایک غریب انسان ہوں، آپ کا میرا کیا مقابلہ، اور میں ورکر ہوں آپ کے پاس۔ نہیں یار، یہ سب تمہارا ہی ہے افضل، میں ردا کو خود سے دور نہیں کرنا چاہتا اصل میں، اور تم اکیلے ہو، تمہیں بھی ساتھ کی ضرورت ہے اور مجھے بھی۔ تمہیں گھر اور فیملی مل جائے گی، مجھے پلا پلایا بیٹا۔ زوار حسن کو بات ہضم نہیں ہو رہی تھی، پر اسے لگ رہا تھا کہ میں کہیں غلام ہی نہ بن جاؤں۔ وہ خاموش ہو گیا، اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، ابھی چپ ہی بلی تھی۔ پھر افضل نے اسے جانے دیا، وہ وہیں سو گیا۔ صبح کافی بہتر تھا، افضل نے اسے جانے نہیں دیا تھا۔ آج افضل بھی چھٹی پر تھا اور زوار کو بھی اس نے آفس نہیں جانے دیا تھا۔ پھر سب نے اکٹھے ناشتہ کیا۔ آج اس نے ردا کو دیکھا تھا، وہ اچھی تھی۔ پھر اس نے فیصلہ کر ہی لیا کہ یہ خود میری چاہت کر رہے ہیں تو کیا برا ہے۔
افضل سچ میں زوار سے محبت کرنے لگا تھا، بھلے غرض کی تھی، محبت تو تھی، لیکن وہ زوار کا بہت خیال رکھتا تھا۔ اسی بات نے زوار سے ہاں کروا دی۔ افضل بہت خوش تھا۔ جیتے رہیے، خوش رہیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔